नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकर। कुछ ताज़ा तरीन इत्तलाआत और कुछ ताज़ा तरीन खबरें। काफ़ी कुछ होने वाला है, बल्कि बहुत कुछ होने वाला है और वो दिन करीब हैं जब बहुत कुछ होगा और हम सब देखेंगे, पाकिस्तान के गयूर अवाम देखेंगे इंशाअल्लाह। क्योंकि अब वक्त करीब आ रहा है और जब वक्त करीब आता है, जब इख्तियार और इख्तियार छिन जाता है, उसके बाद अंदाजा होगा कि कौन कितने पानी में था और कौन कितने पानी में है। और जो कुछ भी फिरौनियत थी, शद्दादियत थी, यजीदियत थी, जो एक बर्बरियत मुसल्लत की हुई है इस मुल्क में और फाशिस्ट निज़ाम इस वक्त मुसल्लत किया हुआ है, जो जबर किया जा रहा है और जो गन पॉइंट पे सबको हाईजैक किया हुआ है, इंशाअल्लाह ये सारी चीजें बहुत जल्द खत्म होंगी और पाकिस्तान के अवाम आज़ादी का सांस ले सकेंगे, हकीकी आज़ादी का। अरशद शरीफ साहब के मामले में भी मैं आपसे मुखातिब होऊंगा और उसके बारे में भी गुफ्तगू करूंगा, लेकिन पहले जरा हम लेते हैं लॉन्ग मार्च, क्योंकि लॉन्ग मार्च भी जुड़ा हुआ है। उसकी वजह यह है कि अरशद शरीफ साहब का कत्ल, मेरे भाई का कत्ल जो है और उनकी शहादत जो है, बहिमाना कत्ल, वो उसके लिए मुख्तलिफ किस्म की एक बाकायदा तौर पे गलीज तरीन नैरेटिव बनाने की कोशिश की जा रही है, गलीज तरीन नैरेटिव फीड किया जा रहा है और उससे तवज्जो हटाने की कोशिश की जा रही है। धमकियां दी जा रही हैं और इल्जामात लगाए जा रहे हैं और कत्ल भी हमारा, शहीद भी हमारा और उसके बाद इल्जामात और धमकियां भी हमारे लिए। सोशल मीडिया पे मैसेजेस दिए जा रहे हैं, हमारी तस्वीरें जारी की जा रही हैं कि अगली बारी आपकी। तो जहन में रखिएगा, इसके खिलाफ हम आवाज उठाते रहेंगे और उस वक्त तक उठाएंगे जब तक कातिल और मंसूबा साज बेनकाब नहीं हो जाते। उसके लिए हमें अपनी जान की कोई परवाह नहीं, क्योंकि जान जो है वो आनी जानी है। अल्लाह ताला इज्जत से, शान और शौकत से अपने पास बुलाएगा इंशाअल्लाह और अल्लाह ताला हमारा अपने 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 हिफ्ज़ अमान में हमें रखेगा उस वक्त तक जब तक वो चाहेगा, और जब चाहेगा हमें अपने पास बुला लेगा और हम अल्लाह ताला के पास जाने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। कोई जरा सी भी शर्मिंदगी नहीं है, क्योंकि हमने न हराम खाया, न पाकिस्तान से गद्दारी की, न अपने वतन को धोखा दिया और न ही अपनी पाक मुल्क की सलामती पे कोई समझौता किया। ये बात आप नोट कर लें, क्योंकि ये आप बहुत अच्छी तरह जानते हैं। सलमान इकबाल साहब ने खत लिख दिया है अक़वाम मुत्तहिदा को और उसमें उन्होंने मुतालबा किया है कि इसकी साफ शफाफ तहकीकात करवाई जाए और यही सबसे बड़ी बात है। और इसलिए ये कहना कि जनाब सलमान इकबाल साहब ने उनको ARY ने टिकट लेके दिया, तो और कौन टिकट लेके देता और किसने टिकट लेके देना था? वो कराची से टिकट बुक हुआ, उसके बाद वो उनको फलां गाड़ी पे पेशावर भेजा, क्योंकि पेशावर ही एक महफूज जगह थी, वही एयरपोर्ट था। उसकी वजह यह है कि ARY के बाहर आ चुके थे लोग उठाने के लिए, ARY के बाहर लोग आ चुके थे उठाने के लिए, वो फुटेज मौजूद है। इसलिए उनको रातों रात जाना पड़ा, 2 घंटे के अंदर अंदर जाना पड़ा और उन्होंने दुबई गए। फिर एक झूठ बोला गया कि दुबई का वीजा एक्सपायर हो गया था। उनका वीजा एक्सपायर नहीं हुआ था, उनका वीजा वैलिड था और जो कुछ हम बता रहे हैं वो बिल्कुल 100% दुरुस्त है। उसके बाद क्या ये गलत है कि आपने ये नहीं पूछा, आपने ये तो नहीं लगाई कि अरशद शरीफ को पैसे कौन दे रहा है, उसको तनख्वाह बंद हुई है या नहीं हुई, वो कैसे खा रहा है, ये सारा कुछ आपने पूछा। ये मेरे बारे में भी पूछा गया, उसके बारे में भी पूछा। इसलिए हम उस तरफ नहीं जाते, लेकिन उस पर डिटेल बात करूंगा क्योंकि उस पर भी चीजें आ चुकी हैं, उस पर बात करेंगे इंशाअल्लाह कि वो किन हालात में पाकिस्तान छोड़ना पड़ा और बाकी बातें करते हैं जी। अब आते हैं, क्योंकि ये जुड़ा हुआ है मामला, उसकी वजह यह है कि सलमान इकबाल साहब पे या ARY पे और इमरान खान साहब पे क्यों इल्जाम लगाए जा रहे हैं, उनकी तरफ उंगलियां क्यों उठाई जा रही हैं? इसलिए कि इस वक्त एक ही पॉलिटिकल पार्टी और एक ही पॉलिटिकल लीडर है जिसने ये आवाज उठाई है इस जुल्म के खिलाफ, इस बर्बरियत के खिलाफ, इस फाशिस्ट के खिलाफ, फाशिज्म के खिलाफ। वो इमरान खान ने उठाई है और दूसरा ARY टेलीविजन चैनल और सलमान इकबाल, ये दोनों ही। और अरशद शरीफ को, अरशद शरीफ, शहीद अरशद शरीफ के मामले को भी जिंदा रखेंगे हम, इसलिए कि वो हमारा भाई था और इसीलिए
اسی لیے یہی ایک بہترین طریقہ ہے کہ انہی پہ الزامات لگا دو، انہی کو دھمکیاں دو اور انہی کو ہی مقدمے پھنساؤ، انہی کو گرفتار کرو اور اس کے بعد ان سے پوچھیں کہ جناب آپ اپنے موبائل فون دے دیں اور آپ بتائیں کہ آپ کا کس کس سے رابطہ ہے اور یہ رجیم چینج کا نیریٹو کہاں سے آیا اور کیسے بیانیہ بنایا گیا اور آپ اور کیا جانتے ہیں. تو یہ ہے معاملہ. تو انشاءاللہ اس پہ بھی بات ہوگی. چلتے ہیں جی لانگ مارچ کی طرف، کیونکہ لانگ مارچ تو شروع ہوا ہے آج یعنی کہ جمعے کے روز، کیونکہ فیصل مسجد میں پاکستان کے عوام نے ایک دن پہلے ہی بتا دیا کہ وہ کیا سوچ رہے ہیں اور وہ کتنے خوفزدہ ہیں اور کتنے ڈرتے ہیں اور ان کا مطالبہ کیا ہے. اور ملک بھر میں جس طریقے سے غائبانہ نماز جنازہ ادا کی گئی شہید ارشد شریف کی، تو سب کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ہوا کیا ہے اور پاکستان کے عوام کیا سوچ رہے ہیں. اب آتے ہیں لانگ مارچ. لانگ مارچ شروع ہو چکا ہے اور لانگ مارچ صرف ابھی لاہور کے اندر ہے، لاہور کے اندر ہی گھوم رہا ہے اور 1-2 پوائنٹ پہ ہی ہے اور 2-3 کلومیٹر کے احاطے میں ہی رہا. اور اس میں جس طریقے سے ہزاروں لاکھوں لوگ جب متحرک ہوئے ہیں تو آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ پاکستان کے عوام کیا سوچ رہے ہیں. اور عمران خان صاحب نے سچ کہا ہے کہ وہ پریس کانفرنس کا جواب نہیں دینا چاہتے، کیونکہ وہ نہیں چاہتے کہ فوج بدنام ہو اور پاکستان کمزور ہو اور پاکستان کی بدنامی ہو یا فوج کی بدنامی ہو. انہوں نے سچ کہا ہے اور ہم بھی اسی لیے خاموش ہیں کہ ہم بھی نہیں چاہتے کہ افواج پاکستان جیسا شاندار ادارہ اس پہ انگلیاں اٹھے اور ہمارے جوانوں کا مورائل جو ہے وہ گرے، کیونکہ ہمارے دل بھی افواج پاکستان کے جوانوں اور افسروں کے ساتھ دھڑکتے ہیں جو لائن آف کنٹرول پہ، جو فضاؤں کی بلندیوں میں، جو پانی کی گہرائیوں میں، جو انٹرنیشنل بارڈرز پہ، جو پاکستان کی جغرافیائی سرحدوں کے محافظ ہیں. ہمارے دل ان کے لیے دھڑکتے ہیں اور اسی لیے ہم ایسی کوئی بات نہیں کرنا چاہتے کہ ان کے دل ٹوٹیں. تھوڑا سا انتظار کر لیں، تھوڑا سا صبر کر لیں. عمران خان صاحب نے بھی یہی بات کی ہے، تو اس لیے ہم اس وقت پوائنٹ سکورنگ کے چکر میں نہیں ہیں. تو لانگ مارچ چل رہا ہے جی. لانگ مارچ 4 نومبر کو پہنچنا ہے اور اس سے پہلے ہی بہت کچھ ہو جائے گا بفضل خدا. لیکن میں ایک بات ضرور کہوں گا کہ اس دوران، کیونکہ بہت بڑا لڑائی یہ بہت بڑی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ جو کچھ دنیا کو بتایا گیا تھا، جو دنیا کو جھوٹ بولا گیا تھا، وہ جھوٹ اب بے نقاب ہونے جا رہا ہے، بلکہ کافی حد تک بے نقاب ہو چکا ہے. کھیل کچھ اور تھا، معاملہ کچھ اور تھا اور اس کو غلط رنگ دیا گیا، غلط خبریں دی گئیں، غلط اطلاعات دی گئیں عالمی برادری کو اور انٹرنیشنل پلیئرز کو، جو کہ اب اس میں سے جھوٹ آہستہ آہستہ وہ جھوٹ پکڑا جائے گا اور جھوٹ پکڑا جا چکا ہے. کیونکہ پاکستان، جو فیصلہ پاکستان نے کیا تھا، جو ریاست پاکستان کے فیصلے تھے، اس کے بارے میں کہا گیا یہ عمران خان کے فیصلے ہیں. وہ عمران خان کے فیصلے نہیں تھے اور اب پتہ چل چکا انٹرنیشنل پلیئرز کو کہ یہ عمران خان کے فیصلے نہیں تھے، اس فیصلے میں سارے شریک تھے. اس لیے عمران خان صاحب اس سے پہلے کہ وہ اسلام آباد پہنچیں، بہتر ہوگا کہ سٹیپ ڈاؤن کر لیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب آئیں گے اور پاکستان کے عوام ان کے ساتھ ہیں اور عمران خان صاحب ابھی پوز لیا ہوا ہے. انہوں نے، لوگ متحرک ہیں، لوگ متحرک ہو چکے ہیں، موبلائزیشن بہت زیادہ ہو چکی ہے. اس لیے یہ چیز رکے گی نہیں، معاملہ وہیں کا وہیں ہے. کیونکہ کہا گیا کہ ایکسٹینشن کا معاملہ، کہا گیا جی کہ ایکسٹینشن آفر کی گئی تھی. تو اس کے بعد واشنگٹن میں بھی بات ہوئی، اس کے بعد NDU میں بھی بات ہوئی. تو سمپل سی بات ہے، اگر ایکسٹینشن کا چیپٹر کلوز ہو چکا ہے تو میرا خیال ہے کہ سمری موو ہو جانی چاہیے اور فی الفور ہو جانی چاہیے. سمری موو ہو، معاملہ ختم ہو، نئے آرمی چیف کا تقرر ہو جائے گا اور یہ جو اس وقت کرائسس ہے وہ خود بخود ہی ختم ہو جائے گا. تو بہرحال یہ ابھی میچ چلے گا جی. اور کیونکہ پاکستان کے عوام جو ہیں اب جو نکلے ہیں، اس میں شہید ارشد شریف کا خون بھی شامل ہے، ان کی قربانی بھی شامل ہے. ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتا دوں کہ JIT جو ہے وہ نیروبی
وبرکاتہ.